दुनिया के हर किस्म के आजमाइश से जो आदमी ताकतवर होना चाहता है वो सब्र से मदद ले। सब्र से सारी ताकतों का मालिक रब फरमाता है इस्ताईनु बिस्सब्र वस्सलात, सब्र और नमाज से मदद मांगो। 100 के करीब आयात हैं कुरान मजीद में जो सब्र की बात करती, 500 के करीब अहादीस व आसार हैं जो सब्र की बात करते हैं। और मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं जो इंसानी जिस्म में सर का मकाम है वो दीन में सब्र का मकाम है। लेकिन यहां हौसला ही नहीं करते लोग, सब्र ही नहीं है। उलझाओ, बेचैनी, इस्तिराब, परेशानी, हर वक्त जो है वो बेचैनी की बातें करना, हर वक्त उलझे रहना, हर वक्त कहना फलां की वजह से मैं नाकाम हो गया, फलां अगर ऐसा ना करता तो ऐसा ना होता। सब्र करें, सब्र से मदद लें। और दूसरा, नमाज से मदद हासिल करें। हमारे यहां ढेर सारा तबका है जो नमाज नहीं पढ़ता। मुझसे नाराज ना होना, नमाज की वजाहत कोई नहीं कि मेरे पास ये वजाहत है कि मैं नमाज नहीं पढ़ता, ये इसकी वजाहत ही कोई नहीं, क्योंकि शरीयत ने इसकी कोई गुंजाइश नहीं रखी। खड़े होके नहीं पढ़ सकता तो बैठ के पढ़े, बैठ के नहीं पढ़ सकता लेट के पढ़े, इशारे से पढ़े, वजाहत कोई नहीं। आप दलील ना दें कि मैं इसलिए नहीं पढ़ता, ये पढ़नी है, इसकी आप क्लैरिफिकेशन दे रहे हैं, आप झूठ बोल रहे हैं, इसकी कोई वजाहत ही नहीं। क्यों नहीं पढ़ते? ये पढ़नी पड़ेगी, ये हुक्म है, ये किसी हाल में माफ नहीं है, आपको पढ़ना है नमाज। तो नमाज तो मदद करती है इंसान की मुश्किलात में। आप जब सजदा करते हैं तो गोया आप अपने आप को समेट के रब के हुजूर पेश कर देते हैं कि मालिक मैं कमजोर हूं, जो करना है मेरे रब नहीं करना है। ये सजदा, ये नमाज, ये अल्लाह की मदद लाता है। जितने ज्यादा इंसान सजदे करता जाता है ताकतवर होता जाता है। आप कभी ये खूबसूरत अंदाज देखिए ना नबी पाक अलैहिस्सलाम का कि बारिश नहीं होती थी तो हुजूर नमाज पढ़ते थे, और अगर ज्यादा होती थी तो फिर भी महबूब दुआ की तरफ मुतवज्जे होते थे। अगर चांद सूरज को ग्रहण लग जाता तो नबी पाक नमाज पढ़ते। हत्ता के जंगों के मौका पर सफे भी सीधी कराते, वो सारे कायदे और ज़ाब्ते भी बनाते, लेकिन सारी सारी रात नबी करीम अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ के गुजार देते। रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया कि जब तुम अल्लाह के हुजूर झुकते हो तुम्हें अल्लाह की मदद नसीब होती है। जब तुम सब्र का दामन थामते हो अल्लाह तुम्हारी मदद करता है। तो जिंदगी के अंदर एक तो अकीदे को मजबूत रखें, उलझा ना करें, परेशान ना हुआ करें। लोगों के बिगड़ जाने से कुछ भी नहीं होता, इज्जत मेरा रब अता करता है, अल्लाह देता है। आप किसी बीमारी की वजह से, किसी परेशानी की वजह से, कारोबार में किसी वक्ती तौर पर रुकावट की वजह से उलझ ना जाया करें। और सबसे बढ़कर ये कि जब आप समझे मैं बड़ा परेशान हो गया हूं तो इधर उधर दुख सुनाने की बजाय मुसल्ला बिछाएं, अल्लाह के हुजूर हाजिर हो, अपने रब की तरफ अपने आप को माइल करें। मेरे भाइयों, एक बहुत बड़ा तबका है जिसका ख्याल होता है मुझे जादू हो गया है। लोगों का ख्याल होता है किसी शख्स ने मेरे ऊपर कोई इल्म करा दिया है। वो ज़ोफ एतिकादी जो सांप से बहुत ज्यादा डरते हैं वो आहिस्ता आहिस्ता रस्सी से भी डरने लगते हैं। फिर इस तरह के जुमले भी हमें मुआशरे में सुनने को मिलते हैं कि किसी ने बंदिश करा दी है और मेरा कारोबार और मेरा रिस्क का मामला चल नहीं रहा। आप मुझे बताइएगा ये हो सकता सही है कि अल्लाह ने किसी की तरफ रिस्क भेजा हो, रास्ते में किसी ने बांध दिया हो? किस तरह की बात करते हैं? मालिक करीम ने तो रवाना कर दिया, भेज दिया, अता कर दिया, और रास्ते में किसी ने बंदिश कर दी। हाँ, नजर लग जाती है, उसकी एक हकीकत है, लेकिन उस हद तक नहीं जिस हद तक आज हम वहम का शिकार हैं। यकीन कामिल की दौलत पैदा करें।
اپنے ذہن کو مضبوط کریں، اپنا بھروسہ اپنے رب پر مضبوط رکھیں۔ جب آپ اللہ اور اس کے رسول کے وعدوں پر یقین کامل رکھیں گے تو زندگی میں اطمینان آ جائے گا، زندگی میں سکون آ جائے گا، آپ کو محسوس ہوگا کہ زندگی ایک خوبصورتی کی طرف چلی گئی ہے۔ دیکھیے سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کوئی بہت بڑی حویلی نہیں تھی مدینہ منورہ میں، وہ بہت بڑی جائیدادوں کے مالک نہیں تھے، مسجد میں سویا کرتے تھے، لیکن زندگی میں اطمینان بڑا تھا، قرار بڑا تھا، سکون بڑا تھا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے محبوب علیہ السلام نے ان سے فرمایا کہ بلال، میں نے معراج کی رات جنت میں بھی تمہارے چلنے کی آواز سنی۔ تو ان کو اطمینان ہو گیا تھا کہ جب اللہ رسول کی بارگاہ میں ایک مقام ہے تو پھر کیا ضرورت ہے، کیا حاجت ہے بہت ساری چیزوں میں پریشان ہونے کی۔ ہم نہ بڑی جلدی الجھ جاتے ہیں۔ مجھے بتائیے کچھ چیزیں ایسی ہیں جو خالص اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ ہے، اور ہمیں پتا ہے کہ یہ میرے اللہ کریم نے، میں نے کس خاندان میں پیدا ہونا تھا، یہ فیصلہ میرے کریم رب کا ہے۔ عمر کتنی ہوگی، فیصلہ میرے کریم رب کا ہے۔ رزق کتنا ملے گا، فیصلہ میرے کریم رب کا ہے۔ تو پھر جس خاندان میں اللہ نے پیدا کیا ہمیں بھی وہ خاندان پسند ہونا چاہیے۔ پھر جس جگہ اللہ نے ہمیں بٹھایا ہے ہمیں بھی وہاں مطمئن ہونا چاہیے۔ پھر رب کریم نے جو ہمارے لیے مقدر فرمایا ہے ہمیں اس پر راضی رہنا چاہیے۔ ہم کیا کرتے ہیں، ہم الجھتے ہیں، ہم بے چین ہوتے ہیں، ان چیزوں کا حصول کرتے ہیں جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے کسی اور کو دی ہیں اپنے فضل کے ساتھ۔ اس سے حسد بھی پیدا ہوتا ہے، بعض اوقات مخالفت بھی پیدا ہوتی ہے، بعض اوقات عداوت بھی پیدا ہوتی ہے۔ اپنے مالک کی ذات پر بھروسہ کریں، اپنے رب کریم کی ذات پر توکل کریں۔ ایک صحابی تھے حضرت عوف بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ فرماتے میرے گھر میں بڑی غربت آ گئی، اور ساتھ یہ ہوا کہ میرا بیٹا بھی کفار نے قید کر لیا، تو میں بڑا پریشان ہو کے حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ایک تو غربت، اوپر سے بیٹا بھی قید کر لیا گیا ہے۔ کئی دفعہ نہ دکھ آتے ہیں تو سارے کٹھے ہی آ جاتے ہیں، پریشانیاں آتی ہیں تو ساری کٹھی آ جاتی ہیں۔ تو عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ایک تو غریبی ہے، حالات ایسے ہیں، اوپر سے بیٹے کو کفار نے اغوا کر لیا۔ تو اللہ کے حبیب نے فرمایا اللہ پہ بھروسہ کرو اور تسبیح پڑھو۔ پیارے بھائی میری طرف دیکھو، چھوڑ دو یہ کام، آپ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، یہ دینی محفل ہے، کوئی سیاسی جلسہ ہے، اس کے آداب کا خیال فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ڈھیروں برکتیں دے، سلامتیاں عطا کرے، ہمیشہ خوش رکھے۔ اس میں تو ایک فوٹو بھی نہ بنے گی تو پھر بھی گزارا ہوگا، اور ویسے بھی کچھ تصویریں رہنے دیں، کچھ ریکارڈ قیامت کے دن کے لیے بھی محفوظ رہنے دیں تاکہ اس کا اجر ملے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامتی عطا کرے۔ بیمار ہوں، تھوڑی دیر کے لیے آیا ہوں، میری بات سن لیں، پھر انشاءاللہ آپ ادھر ہی ہیں، ایک دوسرے کی تصویریں راج راج کے کھینچیے گا۔ عزیز دوست غور فرمائیے جو عرض کر رہا ہوں۔ حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ گھر جاؤ، اللہ پہ بھروسہ کرو اور لا حول شریف پڑھو، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ اس تسبیح کو پڑھو۔ فرماتے میں اور میری بیوی نے پڑھنا شروع کیا، اللہ کی ذات پہ بھروسہ اور اس تسبیح کو پڑھو۔ فرماتے ہم پڑھ رہے تھے، بھروسہ اللہ پہ تھا، دروازے پہ دستک ہوئی، باہر گئے تو اللہ نے فضل کیا، بیٹا دروازے پر موجود تھا، اور اکیلا نہیں آیا، 400 بکریاں بھی ساتھ لایا۔ تو اس سے پوچھا بھئی یہ کہاں سے آئیں؟ تو وہ کہنے لگے جہاں مجھے باندھ رکھا تھا انہوں نے